कमेटी के भी जो सरबराह हैं उनकी तरफ से भी ऐलान आया है, जो पार्टी के कायम मकाम चेयरमैन हैं उनकी तरफ से भी बयान आया है और जो पार्टी के तर्जुमान हैं उनकी तरफ से भी एक स्टेटमेंट जारी हुआ है। इन सब का ख़ुलासा ये है कि जो मैं समझा हूँ कि अगर आज जुडिशल कमेटी जो कि इस वक्त तक नहीं हुआ तो वो 12 बजे के बाद से या कल से बल्कि अभी से मुज़ाकरात के सिलसिले को ख़त्म कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि वो ये बात अपने लीडर जो अडयाला जेल के अंदर बंद हैं उनके ईमा पे या उनके हुक्म पे ये कर रहे हैं। मेरी गुजारिश सिर्फ इतनी है कि मुज़ाकरात का ये अमल उनकी पेशरफ्त पे शुरू हुआ था। 5 दिसंबर को एक कमेटी उन्होंने कायम की थी और ख़ुद ख्वाहिश की थी कि हम बातचीत करना चाहते हैं। उससे पहले बहुत सी मार्का आराइयाँ उनकी हो चुकी थी, फतूहात की बड़ी कोशिशें हो चुकी थी, 9 मई हो चुका था और फिर फ़ाइनल कॉल भी होगा 25 या 26 नवंबर भी हो चुका था। उसके बाद उन्होंने शायद महसूस किया कि अब हमारे पास मार्का आराई के बजाय मुज़ाकरात का और गुफ्तगू का रास्ता बाकी रह गया है। सो उन्होंने एक कमेटी बना दी। वो कमेटी हमारे स्पीकर साहब से मिली। आपको मालूम है हाउस के अंदर भी उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया कि हम बातचीत करना चाहते हैं। स्पीकर साहब से उन्होंने ये कहा कि आप हुकूमत से कहें। स्पीकर साहब वज़ीर आज़म से मिले। वज़ीर आज़म साहब ने एक मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी जिसमें तमाम इत्तेहादी जमातों के अरकान 7 जमातों के अरकान उसमें शामिल कर दिए। उसके बाद हमारा सीरियस डेलिब्रेशन शुरू हुई। पहली मीटिंग में ये तय पाया कि वो अपने मुतालबात तहरीरी शक्ल में लेके आएंगे। दूसरी मीटिंग में वो नहीं लेके आए। चलते चलते जो 16 जनवरी को मीटिंग हुई उसमें वो अपने मुतालबात लेके आए तहरीरी शक्ल में। गोया 5 दिसंबर से लेके 16 जनवरी तक अगर आप गिने तो इसमें 6 हफ्ते लगे उनको, 42 डेज़ लगे उनको अपने मुतालबात लाने में। और हमसे ये तकाज़ा है कि आप 7 दिन के अंदर अंदर उन तमाम निकात का जवाब भी दे दें और उसमें जो कुछ भी हमने कहा है उसका पॉजिटिव और मुस्बत जवाब दें। और जुडिशल कमीशन हमारी शराइत के मुताबिक जिन जजों के बारे में हमने कहा है उनको उसमें डाल के और हमारे मुतालबात को, हमारे TORs को उसमें डालें। अब हमने उन मुतालबात को ले लिया, बड़ी संजीदगी से ले लिया। हमारी कमेटी उन्हीं 7 जमातों की फिर बैठ गई। हमने डेलिब्रेशंस की, मुज़ाकरात आपस में किए, संजीदगी से किए। परसों भी 2 घंटे बैठे, आज भी 2 घंटे बैठे, हमारा कल भी बैठना तय था। लेकिन आज जो उन्होंने कहा है वो मेरे लिए बड़ा अफसोसनाक है। मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि जिस जमात ने जो हमसे हाथ मिलाना नहीं चाहती थी, जो समझती थी कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, इनके करीब नहीं जाना, इनसे हाथ नहीं मिलाना, वो हमसे हाथ मिलाने पे राज़ी हो गए। और राज़ी होने के बाद मुझे नहीं समझ आती कि इन 7 दिनों के अंदर ऐसी क्या चीज़ हुई है। ये मैं आपको वाज़े कर दूं, मेरे पास ये उस दिन का एलामिया मौजूद है जिसमें हमने ये वाज़े तौर पे लिखा था और इस पर ख़ासी बहस हुई थी। हमने कहा था कि दोनों कमेटियों के दरमियान तय पाया कि हुकूमती कमेटी 7 वर्किंग दिनों के अंदर अंदर अपोजिशन के मुतालबात पर अपना बाज़ाब्ता तहरीरी मौक़िफ़ देगी। ये एग्रीड एक राय थी या बयानिया था। अब हमारे ख़्याल के मुताबिक वो 7 वर्किंग डेज़ जो हैं वो पूरे होते हैं 28 तारीख को, और हम 28 की डेडलाइन को मीट करने के लिए अब भी बड़ी तंदही से काम कर रहे हैं। लेकिन मुझे कोई लफ्ज़ मिल नहीं रहे सिवाय इस शेर के कि उनको आने की भी बेताबी थी और जाने की भी जल्दी है बहुत। वो जिस बेताबी से आए थे उसी बेताबी से जा रहे हैं वापस। हम उन्हें कहते हैं कि अभी ना जाएं, कुछ दिन ठहर जाएं, मौसम खुशगवार होने दें, साजगार होने दें। जिन जो अहदाफ आपके हैं या जिसमें आपकी एक्सपर्टीज़ हैं या जो कुछ आप पहले करते रहे हैं वो 6 दिन बाद भी हो सकता है।
ہم تو 28 دن کی تاریخ دے چکے ہیں اسپیکر صاحب کو کہ جی آپ اجلاس بلائیں، ہم تمام ان کے مطالبات کے بارے میں اپنے اپنے موقف لے کے آئیں گے. ساتوں پارٹیاں جب متفق ہو جائیں گی، جو کہ آلموسٹ ایک رائے ہماری آلموسٹ بن چکی ہے، تو اس کے باوجود ان کا مجھے نہیں سمجھ کہ جو چیز آج 23 تاریخ کو ہونا ناگزیر ہے، ضروری ہے، اتنی ضروری ہے کہ وہ جس مذاکراتی عمل کے لیے بڑے بےتاب تھے اس کو بھی بھاڑ میں جھونکنے کے لیے تیار ہیں، صرف 5 دن مزید انتظار نہیں کر سکتے. مجھے اس کی لاجک سمجھ نہیں آئی. ہم سمجھتے ہیں کہ انہیں اب بھی ریکنسیڈر کرنا چاہیے اگر ان کے اختیار میں ہے. اگر وہ اپنی پارٹی کے بانی کی رائے سے ہٹ کے اپنی ایک رائے بنا سکتے ہیں، علی گوہر صاحب اور ہماری کمیٹی کے عمر ایوب صاحب جو اس کے چیئرمین ہیں، سربراہ ہیں، یا دوسرے لیڈر یا کمیٹی کے ارکان، تو ہماری اپیل ہوگی کہ وہ اس پہ ضرور غور کریں اور اس عمل کو نہ چھوڑیں. سیاست میں جو مذاکرات ہوتے ہیں یہ جمہوری عمل کا حصہ ہوتے ہیں. اگر آپ کی سیاسی جمہوری رویوں کے اندر رہنے اور مذاکرات کرنے کی ایکسپرٹی نہیں ہے، کسی اور چیز کی ایکسپرٹی ہے، تو بھی آپ مذاکرات کی طرف آئیں. تمام تر مارکوں کے باوجود ہم نے بڑے صبر و تحمل سے اس کو آگے بڑھایا. آپ نے دیکھا ہے کہ خان صاحب کی طرف سے سول نافرمانی کی کال چل رہی ہے. وہ باہر کے لوگوں کو، اپنے پاکستانیوں کو کہہ رہے ہیں کہ پیسے نہ بھیجو. ہم نے اس کو پوائنٹ نہیں بنایا، ہم نے اس پہ تصادم نہیں کیا، ہم نے ان کو ایک بار بھی نہیں کہا کہ خان صاحب کو روکے. ان ساری میٹنگز کے دوران ہم نے پوائنٹ آؤٹ بھی نہیں کیا کہ مذاکرات آگے چل رہے ہیں. پھر خان صاحب کا ایک ٹویٹ آتا ہے اور ہمارے وزیر اعظم کو وہ گالی دیتے ہیں منہ بھر کے، ایک بہت بڑی، اور کہتے ہیں کہ یہ فلاں کا اردلی ہے اور فلاں کا ہے. ہم نے اس پہ بھی کوئی احتجاج نہیں کیا. ان سے پوچھئے گا، کوئی پروٹیسٹ ہمارا ان مذاکرات کے اندر بھی نہیں ہم نے کیا. ہم نے کہا کہ یہ ملاقات چلنی چاہیے. پھر ایک دوسرا ٹویٹ آتا ہے جس دن خان صاحب کو سزا ہوتی ہے، وہ ان سے بھی 2 ہاتھ آگے ہے، ہم نے اس کو بھی موضوع نہیں بنایا. باہر تقریریں ہو رہی ہیں، ہم بڑے سبھاؤ کے ساتھ سلجھے ہوئے طریقے سے، مہذب طریقے سے اپنی راہ پہ چلتے رہے. اگر ہم چاہتے، اگر ہماری طرف سے، ہمارے کسی لیڈر کی طرف سے وہ ٹویٹ آئے ہوتے تو ہماری تکہ بوٹی ہو جاتی، اسی دن مذاکرات ختم ہو جاتے. اگر ہمارا کوئی لیڈر اس لیڈر کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کرے تو ہم کیوں یہ کر رہے تھے؟ ہم اس لیے کر رہے تھے کہ ہم مذاکرات کو مذاکرات کی اسپرٹ کے مطابق، جمہوریت کی اسپرٹ کے مطابق، گیو اینڈ ٹیک کی اسپرٹ کے مطابق آگے بڑھانا چاہتے تھے. اب آپ نے اچانک یکا میں یہ پیغام دے دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انہیں اسے ریکنسیڈر کرنا چاہیے، اور اگر یہ اس فیصلے پہ پہنچ بھی چکے ہیں تو صرف ٹی وی کیمروں تک نہ رہیں. ہمیں باضابطہ طور پر، جیسے انہوں نے پہلے لکھ کے دیا تھا، ایک تحریر دے دیں کہ جناب آپ نے یہ ہمارے اعتراض ہیں، آپ نے ہماری بات نہیں مانی، ہم مذاکرات ختم کر رہے ہیں. ایک تحریر اور دے دیں جس طرح پہلے تحریر دی ہوئی ہے، تاکہ ہم اپنی جو ایکسرسائز کر رہے ہیں اس کے بارے میں کوئی فیصلہ کر لیں. جی، ہماری کمیٹی قائم ہے، اب بھی، آج بھی قائم ہے. ہم اس پہ مزید ملیں گے، مشاورت کریں گے. میں تو یہ پہلا رد عمل، چونکہ آپ سب لوگوں کی سوالات آ رہے تھے، میں نے دے دیا ہے. ایک باضابطہ رد عمل ہماری کمیٹی کے 7 ارکان، 7 جماعتیں مل کے انشاءاللہ ضرور دیں گی. لیکن میں پھر ان سے اس خواہش کا اظہار کرتا ہوں کہ وہ اس کو مذاکرات سے نکل کے دروازے سے بہت دور جا کے پلٹ کے آنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے.